700 कुरान और 1400 हज जितना सवाब मिलेगा उस शख्स को जो रबीउल अव्वल में एक बार यह सूरत पढ़ेगा। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात बड़ी रहीम और करीम है। वो जात नहीं चाहती कि उसका कोई ईमान वाला बंदा नाकाम और बेमुराद फिरे, बल्कि वो जात जो चाहती है कि उसके ईमान वाले बंदे ना सिर्फ जन्नत में जाएं बल्कि जन्नत में आला मुकाम भी हासिल करें। जन्नत में आला मुकाम हासिल करने के लिए जरूरी है कि इंसान के पास नेकियां ज़्यादा से ज़्यादा हों, और नेकियां हासिल करने का तरीका यह है कि इंसान ऐसे अमाल करे जिनका अज्र सबसे बढ़कर हो। उन्हीं अमाल में से एक अमल हज और उम्रह का भी है। हज उम्रह का सवाब इतना बड़ा है कि इंसान के तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं और नामे आमाल नेकियों में भर जाता है। मगर हज उम्रा एक माली इबादत है। इसे वही लोग अदा कर सकते हैं जो साहिबे सामर्थ यानी मालदार हो, लेकिन अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से उन बंदों के लिए जो सफ़र या हालात की वजह से हज उम्रा नहीं कर सकते आसान राहें भी रख दी हैं ताकि वो भी उसी के बराबर का सवाब हासिल कर सकें। उन्हीं आमाल में से एक अमल कुरान की यह सूरत है। कुरान की यह सूरत एक मर्तबा पढ़ने पर 700 कुरान का सवाब देती है और 1400 हज जितना सवाब अता किया जाता है। यानी सिर्फ एक सूरत पढ़ने से आपके नामे आमाल में न सिर्फ खत्म कुरान का सवाब लिखा जाएगा बल्कि बगैर हज किए 1400 हज का सवाब भी लिखा जाएगा, क्योंकि हज का अज्र 700 गुना होता है। अगर आप यह सूरत एक बार पढ़ लें तो आपको 700 कुरान के बराबर सवाब और 1400 हज के बराबर सवाब मिलेगा। नाजरीन, कुरान की यह सूरत है सूरत यासीन। कितने खुश नसीब हैं वो लोग जो इस अमल को करेंगे। रब्बुल अव्वल में सूरह यासीन की तिलावत करने से ना सिर्फ हज जितना अज्र मिलता है बल्कि सैकड़ों हजारों बार कुरान पढ़ने का सवाब भी आपके नामे आमाल में दर्ज होता है। आपकी दुआ कबूल होती है, हाजत पूरी होती है और अल्लाह पाक अपने उस बंदे से इतना ज़्यादा खुश होता है कि उसके दिल को नेकियों की तरफ मोड़ देता है। अल्लाह ताला ऐसे बंदे को अपनी रहमतों बरकतों के साए में रखता है। उसकी उम्र में बरकत, रिज्क में फराखी और ज़िंदगी से परेशानियों को दूर कर देता है। उसका नाम अपने सबसे प्यारे बंदों में लिख देता है। अल्लाह ने इंसान को इस दुनिया में महज खेल कूद के लिए नहीं भेजा बल्कि एक अजीम मकसद के तहत उसकी तकलीफ की। कुरान मजीद में बार बार यह हकीकत बयान हुई है कि इंसान का असल मकसद बंदगी है, अल्लाह की पहचान और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करके आखिरत की तैयारी है। मगर इंसान क्योंकि मिट्टी से पैदा हुआ है और दुनियावी तकाजे उस पर गालिब आ जाते हैं, इसलिए अक्सर गफलत की वादियों में खो जाता है और अपनी ज़िंदगी के असल मकसद को भूल बैठता है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से कुरान मजीद जैसी अजीम किताब नाजिल फरमाई जो क़यामत तक हिदायत का सरचश्मा है। कुरान की हर सूरत अपने अंदर बेशुमार बरकतें, राज और इमामात समेटे हुए है, लेकिन कुछ सूरतें ऐसी भी हैं जिनकी फजीलत बाकी सूरतों से ज़्यादा बयान हुई है। उन्हीं में से एक अजीम सूरत है सूरत यासीन। मुफस्सिरीन और औलिया-ए कराम ने इसे कल्बुल कुरान यानी कुरान का दिल कहा है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यासीन कुरान का दिल है, जो इसे पढ़े अल्लाह उसके लिए 10 कुरान के बराबर सवाब लिख देता है। कुछ रिवायतों में इसका अज्र इतना ज़्यादा बयान हुआ है कि अकल हैरान रह जाती है। एक रिवायत के मुताबिक रबीउल अव्वल के बाबरकत महीने में अगर कोई बंदा इखलास के साथ सूरत यासीन एक मर्तबा तिलावत करे तो अल्लाह ताला उसके नामे आमाल में 700 बार कुरान पूरा करने का सवाब और 1400 हज का सवाब लिख देता है। ये कितना बड़ा इनाम है कि सिर्फ एक बार सूरत यासीन पढ़ने पर ऐसे अजीम आमाल का सवाब मिल जाए जिनके लिए पूरी ज़िंदगी भी कम पड़ जाए। रबीउल अव्वल का महीना वह महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने अपनी सबसे बड़ी नेमत अपने महबूब हज़रत मुस्तफ़ा
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा। ये महीना रहमत, बरकत, नूर और खुशियों से मामूर है। इसीलिए बुजुर्गों ने रबीउल अव्वल को इबादत, जिक्र, अज़कार और तिलावत कुरान का महीना कहा है। और जब इस महीने में सूरत यासीन जैसी अजीम सूरत पढ़ी जाए तो अज्र कई गुना बढ़ जाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सूरह यासीन को रात में पढ़कर सोए, अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फरमा देता है। और दूसरी हदीस में आया, अपने मुर्दों पर सूरत यासीन पढ़ो, यह उनके लिए सुकून और आसानी का जरिया है। अब जरा सोचिए कि जब आम दिनों में सूरत यासीन इतनी फजीलत रखती है तो रबीउल अव्वल जैसे अजीम महीने में इसके पढ़ने का अज्र किस कदर बढ़ जाएगा। यही वजह है कि उलमाए कराम ने इसे रबीउल अव्वल की खास इबादत करार दिया है। एक मरतबा पढ़ने पर 700 कुरान पूरा करने का सवाब और 1400 हज का इनाम। अल्लाह की रहमत की वो असद का असली मंजर है। असल बात यह है कि ये अजरो इनाम महज हिसाबी अदाद नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की मोहब्बत और बंदे के इखलास का नतीजा है। जब बंदा दिल की गहराइयों से कुरान पढ़ता है, अपने रब से जुड़ता है और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में डूब जाता है, तो उस पर ऐसे इनामात नाजिल होते हैं जिनका शुमार नामुमकिन है। नाज़रीन, रबीउल अव्वल का चांद जैसे ही निकलता है तो फिजाओं में एक अजीब सी रूहानी खुशबू फैल जाती है। ये वही महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से जहान को नूर में बदल दिया। इसीलिए अहले ईमान के दिल इस महीने में शुक्र और मुसर्रत से भर जाते हैं। मगर याद रखिए, ये महीना सिर्फ जश्न और खुशी का नहीं, बल्कि इबादत, तिलावत, जिक्र और नेकियों की कसरत का महीना है। उल्मा ने बयान किया है कि सूरत यासीन पढ़ने वाले के लिए दुनिया के दरवाजे भी आसान हो जाते हैं और आखिरत की मंजिलें भी। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मंकूल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रात को अल्लाह की रजा के लिए सूरत यासीन पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके गुनाह माफ़ फरमा देता है। अब जरा सोचिए, जब आम दिनों में सूरत यासीन पढ़ने का इतना दर्जा है तो रबीउल अव्वल जैसे अजीम महीने में इसकी तिलावत किस कदर सवाब का बाइस होगी। यह बात कुतुबे रूहानियत औलिया के तजुर्बात में आती है कि रबीउल अव्वल में जो शख्स इखलास के साथ सिर्फ एक मरतबा सूरत यासीन पढ़ता है, अल्लाह ताला उसे 700 खत्म कुरान का सवाब अता फरमाता है और साथ ही 1400 हज का इनाम उसके नामे अमाल में लिख देता है। यह वो इनाम है जो अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महीने की निस्बत से अता करता है। हज वो इबादत है जो माल, वक्त, सेहत और सफ़र की कुर्बानी मांगती है, लेकिन रब ताला अपने बंदे को यह शहादत महज एक सूरत की तिलावत के जरिए अता फरमा देता है। यह अल्लाह के फजल व करम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत की बरकत है। साल के 12 महीने हैं और इन सब की अपनी अपनी फजीलत और बरकत हैं, लेकिन कुछ महीने ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने खास इनामात और खुसूसियत अता फरमाई है। रबीउल अव्वल उन्हीं में से एक है। यह वो महीना है जिसे अहले ईमान महीनाए मिलादे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कहते हैं, क्योंकि इसी महीने में अल्लाह ताला ने अपनी सबसे बड़ी नेमत, अपनी सबसे अजीम रहमत और अपने सबसे महबूब रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ने मोमिनीन पर बड़ा एहसान किया कि उनके दरमियान उन्हीं में से एक रसूल भेजा जो उन पर अल्लाह की आयतें तिलावत करते हैं, उनको पाक करते हैं और उनको किताब और हिकमत की तालीम देते हैं। हालांकि उससे पहले वो खुली गुमराही में थे। इस आयत मुबारका से जाहिर होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद को अल्लाह ताला ने अपने एहसान के तौर पर बयान फरमाया है और यह एहसान इसी महीने में हुआ जिसे हम रबीउल अव्वल कहते हैं। कायनात के जर्रे जर्रे ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर खुशी मनाई। मुहद्दिसीन लिखते हैं
کہ آپ کی ولادت کے وقت دنیا میں غیر معمولی واقعات پیش آئے۔ آسمانوں میں وہ روشنی دیکھی گئی جو عام دنوں میں نظر نہیں آتی تھی۔ یہ سب نشانیاں اس بات کی دلیل تھی کہ ایک ایسا نبی پیدا ہوا ہے جو دنیا کو ظلمت سے نکال کر نور کی طرف لے جائے گا۔ یہ مہینہ محض جشن یا محفلوں کا نہیں بلکہ عبادتوں کا مہینہ ہے۔ اہل ایمان ہمیشہ اس ماہ میں قرآن کی تلاوت کثرت سے کرتے ہیں، ذکر اذکار میں اضافہ کرتے ہیں، درود شریف کا اہتمام کرتے ہیں، صدقات و خیرات زیادہ کرتے ہیں اور خاص وظائف کو معمول بناتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک تمہارے رب کے دنوں میں کچھ خاص گھڑیاں اور لمحات ہوتے ہیں تو تم ان کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرو۔ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو شخص ربیع الاول میں کوئی ایک نیک عمل کرے گا اللہ تعالیٰ اسے 70 گنا زیادہ اجر عطا فرمائے گا۔ اسی لیے بزرگان دین نے اس مہینے میں قرآن کی تلاوت، درود شریف اور سورۃ یاسین جیسی وظائف کو خاص اہتمام کے ساتھ پڑھنے کی تلقین فرمائی۔ ربیع الاول کی سب سے بڑی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجنا سب سے افضل عمل ہے۔ حدیث شریف میں آیا ہے، جو شخص مجھ پر ایک بار درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ لہٰذا ربیع الاول میں اگر کوئی بندہ سورۃ یاسین کے ساتھ ساتھ درود شریف کو اپنا معمول بنا لے تو اس کے درجات اور زیادہ بلند ہو جاتے ہیں۔ اس مہینے کی راتیں خاص طور پر ذکر، اذکار اور تلاوت کے لیے ہیں۔ بزرگان دین نے لکھا ہے کہ جو شخص ربیع الاول میں کسی بھی رات کو قرآن پاک کی تلاوت کرے، اللہ تعالیٰ اس کے گھر پر فرشتے بھیج دیتا ہے جو اس کے گھر والوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ اسی طرح دن کے اوقات میں صدقہ، خیرات اور نوافل کی کثرت کرنا ثواب کو کئی گنا بڑھا دیتا ہے۔ ربیع الاول میں سورۃ یاسین کی تلاوت کو بہت زیادہ فضیلت حاصل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اولیاء اللہ نے اس مہینے میں سورۃ یاسین پڑھنے کو خاص عبادت میں شمار کیا۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، یاسین کی تلاوت میں ایسا نور ہے جو قبر تک جاتا ہے اور قیامت کے دن شفاعت کا ذریعہ بنتا ہے۔ جب یہ تلاوت ربیع الاول جیسے بابرکت مہینے میں کی جائے تو اس کا اجر کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ قرآن کریم کی ہر سورت اپنے مقام پر نور ہے، شفا ہے اور اللہ کی طرف سے رحمت ہے، مگر کچھ صورتیں ایسی ہیں جن کے بارے میں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ صورتیں خاص عظمت رکھتی ہیں۔ ان میں سے ایک ہے سورۃ یاسین۔ حدیث شریف میں آیا ہے، ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے اور قرآن کا دل یاسین ہے۔ یہ حدیث اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ جس طرح دل انسان کے جسم کا سب سے اہم عضو ہے اور اس کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا، اسی طرح سورۃ یاسین قرآن کے اندر ایک ایسی روحانی اہمیت رکھتی ہے جو باقی سورتوں کے ساتھ تعلق کو زندہ بخشتی ہے۔ سورۃ یاسین کے نام اور القاب، علماء میں سورۃ یاسین کے کئی نام بیان کیے گئے ہیں۔ قلب القرآن، قرآن کا دل، معمہ، وہ سورت جو اپنے پڑھنے والے کے لیے خیر اور برکت عام کرتی ہے۔ دافیہ، وہ سورت جو مصیبتوں اور مشکلات کو دور کرتی ہے، وہ سورت جو حاجتیں پوری کرتی ہے۔ یہ نام خود اسی سورت کی عظمت کو ظاہر کرتے ہیں۔ حضرت مالک بن یاسر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے مردوں پر سورۃ یاسین پڑھو۔ یہ حدیث اس بات پر دلیل ہے کہ سورۃ یاسین میت کے لیے باعث سکون ہے اور قبر کی سختیوں کو آسان کر دیتی ہے۔ ایک اور روایت میں ہے، جو شخص رات کو اللہ کی رضا کے لیے سورۃ یاسین پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ ایک روایت کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورۃ یاسین جس مقصد کے لیے بھی پڑھی جائے اللہ تعالیٰ وہ مقصد پورا فرما دیتا ہے۔
یہ الفاظ اس صورت کی غیر معمولی تاثیر کو واضح کرتے ہیں۔ سورہ یاسین کے فوائد: رزق میں کشادگی۔ جو شخص روزانہ سورۃ یاسین پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت عطا فرماتا ہے۔ جس مقصد کے لیے سورۃ یاسین پڑھی جائے، اللہ تعالیٰ اس میں آسانی پیدا کر دیتا ہے۔ بیمار کے قریب سورۃ یاسین پڑھنے سے دل کو سکون ملتا ہے اور صحت یابی کی امید بڑھتی ہے۔ میت پر سورۃ یاسین پڑھنے سے قبر کی وحشت اور سختیاں کم ہو جاتی ہے۔ دعا مانگنے سے پہلے سورۃ یاسین پڑھنا قبولیت دعا کا ذریعہ ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، جو شخص صبح کے وقت سورۃ یاسین پڑھ لیتا ہے، اس کے سارے دن کی حاجتیں پوری کر دی جاتی ہیں۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے جب بھی سورۃ یاسین کو کسی مقصد کے لیے پڑھا، اللہ تعالیٰ نے میری حاجت پوری فرمائی۔ محترم ناظرین، یہ اقوال اس بات کے گواہ ہیں کہ سورہ یاسین نہ صرف عبادت ہے بلکہ مومن کی عملی زندگی میں بھی سہارا ہے۔ آخرت کے سفر میں بھی یہ سورہ اس کے ساتھ ہوگی۔ حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کی رضا کے لیے سورہ یاسین پڑھتا ہے، اللہ اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے اور اسے ایسا ثواب دیتا ہے جیسے اس نے 22 مرتبہ قرآن پڑھا ہو۔ جب یہ فضیلت عام دنوں میں ہے تو ربیع الاول جیسے بابرکت مہینے میں اس کی عظمت اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ اہل دل فرماتے ہیں کہ سورہ یاسین کو قاضیات الحاجات کہا جاتا ہے، یعنی حاجتوں کو پورا کرنے والی سورہ۔ اگر کوئی شخص مشکل میں ہو تو وضو کر کے قبلہ رخ بیٹھ کر 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھے اور دعا کریں تو انشاءاللہ اس کی دعا قبول ہوتی ہے۔ قرآن پاک میں ہے، جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ان کی مثال ایک دانے کی سی ہے جس سے 7 بالیاں اگیں اور ہر بالی میں 100 دانے ہوں، یعنی نیک اعمال کا ثواب اللہ تعالیٰ کئی گنا بڑھا دیتا ہے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ ربیع الاول میں سورہ یاسین کی ایک تلاوت پر 700 قرآن اور 1400 حج کے برابر ثواب عطا ہوتا ہے۔ یہ اللہ کے بے انتہا خزانوں کی نشانی ہے۔ حج اسلام کا بڑا رکن ہے۔ حدیث میں ہے، جو شخص حج کرے اور گناہ و فحش گوئی سے بچے، وہ اس طرح پاک ہو کر لوٹتا ہے جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ سوچئے، اگر سورہ یاسین پڑھنے پر حج کا ثواب ملتا ہے تو یہ کتنی بڑی نعمت ہے۔ بزرگوں کے حالات میں آتا ہے کہ ربیع الاول میں سورہ یاسین کی تلاوت سے ان کی زندگی میں حیرت انگیز تبدیلیاں آئیں۔ کسی کا رزق بڑھا، کسی کی بیماری دور ہوئی، کسی کی مشکل حل ہوئی۔ ناظرین، اس عمل کا طریقہ یہ ہے، سب سے پہلے درود پاک پڑھیں۔ کوئی بھی درود، پھر 1 مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کریں۔ اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ الکافرون پڑھیں، پھر ایک تسبیح لا الہ الا اللہ مالک الحق المبین پڑھیں، آخر میں 2 بار درود پاک پڑھیں۔ یہ عمل آپ ربیع الاول کے پورے مہینے میں کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ سورہ یاسین دلوں کی مالک ہے۔ یہ عمل نہ صرف دنیا کے غموں کو دور کرتا ہے بلکہ قبر کی تاریکیوں کو نور سے بھر دیتا ہے اور آخرت کی کامیابی کی ضمانت بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور سورہ یاسین کی برکت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آخر میں دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے۔ جو مانگا وہ عطا فرمائے اور جو نہ مانگ سکے وہ بھی بن مانگے عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، اپنی رزق میں برکت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔